Exercise 1.4 question number 1 verify the following commutative property. अब commutative property क्या होती है, पहले यहाँ पर आप थोड़ा सा इसका इंट्रोडक्शन देख लें. मैंने क्या लिखा है, a प्लस बी इज इक्वल्स टू बी प्लस ए. आप देख रहे हैं इक्वल की इस साइड पर a प्लस बी, वहाँ पर मैंने a की जगह b और b की जगह a रख दिया. ठीक है, ये प्रॉपर्टी आपको क्या बताती है कि अगर आप वैल्यूज़ की जो पोजीशन है वो चेंज करें तो आंसर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता. मगर अब यहाँ पर इस प्रॉपर्टी को आपने अप्लाई करना है इस क्वेश्चन पे, और आपने प्रूव करके देना है कि लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड के इक्वल है, क्योंकि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी ने ये हमें प्रूव करके दे दिया है. ठीक है, अब हमने क्या करना है कि अब या तो आप इसका एलसीएम ले लें या आप डिनोमिनेटर सेम कर लें. आपको दोनों मेथड आते हैं. ठीक है, मगर यहाँ पर अब आपके पास जो है एक जो है दो पोर्शन गिवन है और थोड़ी सी कैलकुलेशन थोड़ी लेंथी हो जाती, तो उससे बचने के लिए आप क्या करें कि वही जो आप प्रीवियस क्लासेस में मेथड कर आए हैं वो ही यहाँ पर अप्लाई करें, तो आप उसकी स्पेस बचा सकते हैं. अब आपको मेथड तो दोनों आ ही गए ना. ठीक है, अब आपने डिनोमिनेटर सेम करने, तो इन दोनों वैल्यूज़ को आपने क्या करना होगा कि 7 से मल्टीप्लाई करना होगा, और यहाँ पर इन दोनों वैल्यूज़ को आपने किससे मल्टीप्लाई करना होगा, यहाँ पर आपने दोनों वैल्यू को 5 से मल्टीप्लाई करना होगा. ठीक है, यानी दोनों के डिनोमिनेटर जो है आपने इस तरह से यूटिलाइज करने होंगे. यहाँ पर भी आपने ऐसे ही करना होगा. ठीक है, मैं एक मरतबा आपको ये वैल्यूज़ लिख दूँ, फिर आपके पास स्पेस हो जाएगी. अच्छा, यहाँ पर इस वाले एक्सप्रेशन में आपने क्या करना होगा, प्लस इंटू माइनस माइनस हो जाएगा और यहाँ 3/5 हो जाएगा. ठीक है, फिर मल्टीप्लिकेशन वाला पोर्शन अब हम यहाँ लिखते हैं. अब यहाँ पर आपने क्या किया, इस दोनों फ्रैक्शंस में 3/5 है, तो यहाँ 5 है, यहाँ डिनोमिनेटर में 7 है. यहाँ 7 से दोनों साइड पे मल्टीप्लाई करें और यहाँ 5 से दोनों साइड पे मल्टीप्लाई करें, क्योंकि यहाँ पर जो दूसरा फ्रैक्शन है उसका डिनोमिनेटर 5 है. यानी कि इसके डिनोमिनेटर को इन दोनों से मल्टीप्लाई करें और इसके डिनोमिनेटर को दूसरे फ्रैक्शन के से के जो वैल्यूज़ हैं उनसे मल्टीप्लाई करेंगे आप. ठीक हो गया. मैंने इसलिए डिफरेंट कलर यूज़ किया था कि आप इसको ये बात को समझ सकें. 7 को आपने इन दोनों से मल्टीप्लाई किया, 5 को आपने इन दोनों से मल्टीप्लाई किया. ठीक है, अब आप इसका आंसर करें तो आपके पास 7 3 टाइम 21 और 7 5 टाइम 35. ठीक है, प्लस हो गया 6 5 टाइम आपके पास क्या आ जाता है, 30 आ जाता है, और 7 5 टाइम 35 आ गया. ठीक है, 5 6 टाइम आपके पास क्या आ जाता है, 30 आ जाता है, और 7 5 टाइम्स 35 आ जाता है. 7 3 टाइम्स 21 आ जाता है, और 5 7 टाइम 35. अब डिनोमिनेटर सेम हो गया. अब आप आराम से जो है इसके जो है वो एलसीएम ले सकते हैं. ठीक है, अब ये आपके लिए इजी हो गया क्वेश्चन. अब डिनोमिनेटर तो अब आपके पास सेम हो गए ना, तो अब आपने क्या करना है, एक मरतबा इसको लिखना है और न्यूमरेटर्स को कंबाइन कर देना है. अब 30 में से आप 21 माइनस करें तो आपके पास 9/35 आ गया. ठीक है, अब यही पोर्शन जहाँ पर भी इसी तरह से आप करेंगे, यहाँ पे आपके पास 30 माइनस 21 आ गया. यहाँ पर भी आप जब साइन डिफरेंट है तो सब्ट्रैक्ट करें और आपके पास 9/35 आ गया. तो लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड के इक्वल हो गया. एक्सरसाइज 1.4 क्वेश्चन नंबर 1 पार्ट नंबर 2. अब इसमें भी आपने ऐसे ही करना है. ठीक है, आप एलसीएम लो तब भी ठीक है, नहीं तो आप डिनोमिनेटर सेम करें. तो डिनोमिनेटर सेम करने में अब आप क्या करोगे कि अब आप 5 से मल्टीप्लाई भी करें, डिवाइड भी करें, यहाँ 10 से मल्टीप्लाई भी करें, डिवाइड भी करें. अब ये जो है ना ज़रा थोड़ी सी लेंथी सी कैलकुलेशन आ जाती है, तो फिर बेहतर ये प्लस इंटू माइनस माइनस आ गया 2/5. ठीक है ना, तो यहाँ पर हम वो सिंपल वाला मेथड करेंगे ताकि हमारी स्पेस बच सके. ठीक है ना, ये हो गया. अब यहाँ पर आप 10 से मल्टीप्लाई कर दें. आप वो एलसीएम वाला मेथड भी कर सकते हैं, मैं वो भी आपको करके बता देती हूँ. ठीक है ना, यहाँ पर भी अब आप देखें, चलें यहाँ पर पहले पूरा करते हैं. 5 7 टाइम आपके पास क्या आता है, 35 आ जाता है. ठीक है ना, और यहाँ पर 50, यहाँ पर भी आपके पास 20 आ जाएगा और यहाँ पर 50. अब आप इसका एलसीएम ले लें. ठीक है, अब आपके लिए आसान हो जाएगा, एलसीएम लेना इजी हो जाएगा.
تو اب یہ ذرا جو ہے نا 2 سائڈڈ کیلکولیشن ہے، تو ہمیں اپنی اسپیس بھی تھوڑی سی بچانی ہے. یہاں دیکھیں 50 ہو گیا. اب 35 مائنس 20 اب آپ کر لیں. یہاں پر اب آپ اس کو بھی اسی طرح سے کنٹینیو کریں. یہاں پر اب آپ دیکھیں یہ 5 ہو گیا، یہ -2، اسی طرح یہ 7/10 ہو گیا. اور ان کو آپ ملٹیپلائی کریں اسی طرح سے، اس کو 10 سے ملٹیپلائی کریں، کیونکہ اس کے ڈینومینیٹر سے ان دونوں کو ملٹیپلائی کریں، اور اس کے ڈینومینیٹر سے 5 سے آپ ان دونوں کو ملٹیپلائی کر لیں. ٹھیک ہے نا. تو اب آپ کے پاس 15 آ گیا، 15/50، اور یہاں پر بھی 15/50 آ گیا آپ کے پاس. ٹھیک ہے. 5 کے ٹیبل پر آپ کینسل کر دیں. 5 3 ٹائم 15 اور 5 یہ آپ کے پاس 10 آ گیا، اور 5 3 ٹائم 15 اور 5 10 ٹائم 50. ٹھیک ہو گیا. لیفٹ ہینڈ سائڈ رائٹ ہینڈ سائڈ کے ایکول ہو گیا. اب آپ نے اس میتھڈ سے بھی کیا، آپ ایلسیم کے میتھڈ سے بھی کر سکتے ہیں. میں اس سے بھی آپ کو کر کے بتا دیتی ہوں. ٹھیک ہے. ایکسرسائز آپ کی 1.4 ہے. ٹھیک ہے. کوسچن نمبر آپ کا فرسٹ کا آپ کے پاس 3rd پارٹ ہے. اب دیکھ لیتے ہیں. اس میں یہ تو بہت ایزی آپس میں ملٹیپلائی ہو رہے ہیں. 3 5 سے ملٹیپلائی ہو رہے ہیں، اس کے ساتھ کوئی سائن نہیں ہے تو پلس ہے، پلس انٹو مائنس مائنس ہو جائے گا. 5 3 ٹائمس 15 ہو جائے گا. پھر آپ کے پاس یہاں 7 کے پاس کوئی سائن نہیں ہے تو پلس ہے، تو مائنس انٹو پلس آپ کے پاس مائنس ہو جائے گا. یہ آپ کے پاس ٹیبل ہے، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. مائنس انٹو مائنس پلس، پلس انٹو پلس پلس، مائنس انٹو پلس مائنس، اور پلس انٹو مائنس پلس. ٹھیک ہے نا. اب آپ کے پاس 7 2 ٹائمز ہو گیا 14. ٹھیک ہو گیا. یہ ایکول کا سائن ہے. اب یہاں 3 کے ساتھ کوئی سائن نہیں تو پلس ہے، مائنس انٹو پلس مائنس. 5 3 ٹائمس 15. پھر یہاں پر کوئی سائن نہیں ہے، پلس، پلس انٹو مائنس مائنس. 7 2 ٹائمس 14. اب مائنس اور مائنس تو کینسل ہو گئے. ٹھیک ہے. مائنس انٹو مائنس پلس ہوتا ہے، اسی طرح مائنس مائنس کے ساتھ کینسل بھی ہو جاتے ہیں. آپ کے پاس آنسر آ گیا 15/4 اور 15/4. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے پاس لیفٹ ہینڈ سائڈ رائٹ ہینڈ سائڈ کے ایکول آ گیا. نیکسٹ کوسچن دیکھ لیتے ہیں. اس کا کوسچن نمبر 1 کا جو ہے 4th پارٹ ہم دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اب یہ بھی آپس میں ملٹیپلائی ہو رہے ہیں. میں ایک اور مرتبہ لکھ کے آپ کے لیے اس کو ملٹیپلائی کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے نا. (15/26), 15/45، 15/45 اور 15/26. ٹھیک ہے. اب جو آپ کینسل کر سکتے ہیں وہ آپ کینسل کریں گے. بہت اچھے سے نمبرز ہیں، جیسے آپ کے اس میں 5 کے ٹیبل میں ایزیلی کینسل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. اب آپ دیکھ لیں 5 کے ٹیبل پر کیسے کینسل اس کو کریں گے. اب آپ کے پاس آ گیا 5، آپ کے پاس آ جاتا ہے 5 3 ٹائم 15 ہے، اور 5 9 ٹائم 45 ہو گیا. ٹھیک ہے. پھر 3 1 ٹائم 3 اور 3 3 ٹائمس 9 ہو گیا. ٹھیک ہے. پھر یہاں پر بھی اسی طرح کر لیتے. 5 3 ٹائم 15 ہے، اور 5 9 ٹائم 45 ہے. 3 1 ٹائم 3 اور 3 3 ٹائمس 9 ہو گیا. اب یہ تو 15/26 آپ کے پاس ہو گیا. ٹھیک ہے. اب ایسے اس طرح لکھ لیتے 15/26، پھر ملٹیپلائی ہوا اور یہاں پر 1/3 آ گیا. پھر آپ کے پاس 1/3 آ گیا، اور پھر 15/26. ٹھیک ہے. اب پھر کٹنگ پاسبل ہے. اگر آپ ایسے سمجھ لیتے ہیں تو اچھی بات ہے، نہیں تو میں اس کو کمبائن کر کے ایسے لکھ لوں 15/1 اور 26/3. ٹھیک ہے. یہ میں اس لیے کمبائن کر کے لکھ لوں کہ آپ کو پتہ چلے کہ اوپر نیچے کٹنگ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں، اب میں نے 3 اور 5 کے ساتھ کٹنگ کرنی ہے. 3 1 ٹائم 3 اور 3 5 ٹائم 15. 3 1 ٹائم 3 اور 3 5 ٹائمس 15. اب آپ کے پاس جو آنسر آئے گا آپ لکھ لو گے 5/26 اور 5/26. دونوں سائڈ سیم آ گئے تو آپ کی
کوشچن یہ جو ہے کریکٹ ہے، لیفٹ ہینڈ سائڈ رائٹ ہینڈ سائڈ کے ایکول آ گیا.